السلام علیکم. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ماشاء اللہ صبح طلوع ہو رہی ہے اور اس پروردگار کے صدقے جس نے یہ سارا جہاں بنایا ہے، ہمیں بنایا ہے، یہ زمین و آسمان بنائے، یہ چاند ستارے بنائے، کیا کیا اس نے نعمتیں بنائی جن کا کوئی نیم البدل نہیں ہے. اس کی تعریفیں بے شمار اور ہزاروں ہی نظارے. پروردگار جس کی تعریفیں ختم نہیں ہوتی، یعنی ہمارا شعور، ہمارا ذہن، ہمیں جو بھی اختیار ہے ہم اس کا احاطہ ہی نہیں کر سکتے. وہ ایک ہستی جو یکتا ہے، وہ قادر مطلق ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. وہ ہمارا پروردگار، سب کے لیے رحمتیں برسائے پروردگار. جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے، اور جن کی جو نیک خواہشات، نیک خواہشیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو پورا کرے. صبح کا وقت ہے، نماز پڑھنے کے بعد واک پہ آئے ہوئے ہیں، اور آپ سوچتے ہیں کہ یہ بندہ کیا ہے، ایک ہی طرز پہ واک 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 اس کی رٹ لگائے جا رہا ہے. جب ہم بھی جوان تھے تو ہم بھی یہی سوچا کرتے تھے، بس اپنے کام میں مگن اور کھانے پینے میں مگن. تو ہم تو آپ لوگوں سے اپنی زندگی کا تجربہ شیئر کر رہے ہیں. آگے ماننا نہ ماننا، عمل کرنا یا نہ کرنا، وہ آپ پہ منحصر ہے. کیونکہ ہم نے پردیس کی زندگی گزاری، وہاں الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی رحمت سے نوازا. میں جب پہلے سٹارٹ کیا تھا تو نہ تو کام آتا تھا، صرف ایک ویزا ہی تھا اور پردیس تھا. ہم دوسروں سے بات کرنے کو ترسا کرتے تھے کہ یار ہمیں تو زبان بھی نہیں آتی. تو اللہ تعالیٰ نے استقامت دی، حوصلہ دیا. ہم لوگوں نے آہستہ آہستہ سلولی اپنے کامیابی کا سفر شروع کیا. پھر ہمیں عربی زبان بھی آئی، ہم نے کام بھی سیکھا. اور جب میں پہلے چکر واپس آیا تھا، صرف ایک 50,000 روپیہ کمایا تھا اور 4 سال کے بعد آیا تھا. لیکن الحمدللہ ہمیں اپنا کام میں ہم ماہر ہو گئے تھے اور اس قابل تھے کہ اپنے قدم پہ مضبوط کھڑے ہو سکے. تو ہم نے وہ قدم انشاءاللہ مضبوطی سے جمائے، اور ہم نے یہ پلاسٹر آف پیرس جو سیلنگ ہوتی ہے اس کا کام تقریباً 22 سال کیا. ہم نے کوئی کام نہیں چھوڑا. پھر وہ عربی کے ساتھ ہماری جو پارٹنرشپ بھی ہوئی، اس میں پھر جیسے پانی میں لہریں آتی ہیں اونچ نیچ تو آتی رہتی. سو ہم نے اس کے ساتھ کافی کام کیا اور الحمدللہ ہم نے بہت کمایا ہے. اور
अपने खाया भी है और लोगों ने भी हमें खूब लूटा। जिसमें भरोसा किया उसने ही लूटा। मतलब ये सब बताने का मतलब ये है, वो हज़रत अली रज़ी तआला अन्हु का कौल है कि भाई जिससे सिला रहमी, जिससे एहसान करो उसके शर से बचो। तो हम समझते थे कि ये क्या हुआ, एक तो एहसान करें तो हमें क्या कहना, लेकिन नहीं प्यारे, ज़िंदगी का जो निचोड़ है नेकी कर दरिया में डाल, और यही ज़िंदगी है। इस ज़िंदगी को अगर नॉर्मल तरीके से गुजारा जाए तो वो जन्नत का नमूना है। और अगर उन असूलों से हट के आप ज़िंदगी गुजारेंगे तो वो आपके लिए परेशानी का बायस होगी। जैसे इस्लाम में बताया गया है कि अगर किसी के साथ लेन देन करना है तो तहरीर करे, तो हम लोग परवाह नहीं करते। हमें ऐसे ही बगैर तहरीर के कितना जो लेन देन किया उसमें नुकसान भी उठाया। लेकिन आप लोगों से सुबह सुबह ये दुआ है कि अल्लाह ताला अपनी रहमत बरसाए। लेकिन आप लोगों का हमारा भी काम है कि इस्लाम के असूलों को पकड़ें, वो उनको ऐसे इग्नोर मत करें, क्योंकि ज़िंदगी का जो असल है ना वो यही है कि जो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आके हमें अमल करके बतलाया है कि ये इस्लाम की ज़िंदगी ये है, तो प्यारे वही कामयाबी है, वही रास्ता है, वही निजात है और वही इनामात हैं जो इस्लाम अपने बंदे पे नवाजेगा। तो परवरदिगार जो है वो बहुत रहमतें बरसाने वाला है। देखें, ख़ुराक के बारे में भी इत्दाल से चले। हर चीज़ की ज़्यादती जो है ना वो इंसान के बदन के लिए भी मुज़र हो जाती है। जैसे मेरी आदत थी कि मैं अपनी गाड़ी के बंदे भी मेरे साथ होते थे, मैं सीधा मैंने बकाला यानी वो ग्रोसरी की दुकान जो होती है ना उधर गए, 1 लीटर का दूध का डब्बा लिया और उसमें वो अपना एक 7 अप का डब्बा डाला और घटाघट पी गया, या पूरा वो 1 लीटर की बोतल ली। गर्मी बहुत होती थी क्योंकि उसमें वहाँ पे 55 सेंटीग्रेड तो जो मई जून जुलाई में ना आम बात है। तो लेकिन हम भी आदी हो गए थे। वो क्या हुआ कि हम लोग वो फैट वाला दूध पीते थे या लस्सी में डाल के पीते थे। फिर मेरा कैस्ट्रॉल बढ़ गया। कैस्ट्रॉल बढ़ने से थोड़ी मुश्किलात शुरू हुई क्योंकि हम नाम समझी में पीते रहे, वो खाना भी अच्छा खाते रहे और फिर बाहर होटलों से भी खाना खाना, तो उससे फिर आस्ता आस्ता इंसान को जो ना वो जो होते हैं अपना कैस्ट्रॉल में, अब एक अच्छा कैस्ट्रॉल होता है, एक बुरा कैस्ट्रॉल होता है। जब आप फ्राइड तेल, ये बाहर से जो खाने फ्राई ये चीज़ें खाते हैं, उससे वो कैस्ट्रॉल की ज़्यादती हो जाती है जो इंसान की सेहत के लिए मुज़र होता है। वो भाजन वो बढ़ता गया, फिर तकलीफ़ होती गई। खैर हम जब वापस यहाँ आए तो यहाँ भी यही सिलसिला था। फिर डॉक्टर से बात हुई, फिर वो जो दिल की धड़कन आस्ता आस्ता थोड़ी महसूस होनी शुरू हुई। फिर हमने अपने आप को संभाला। लेकिन अभी अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो हल निकाला है, दवाइयाँ भी उसका हल नहीं है, उसका हल वॉक है, एक्सरसाइज है। जैसे एक्सरसाइज करेंगे आप बेहतर होते जाएंगे और ज़िंदगी का ये निज़ाम चलता जाएगा। अच्छा व्लॉग लंबा हो जाएगा इंशाल्लाह, बाकी आइंदा।